ज़रा आंखें बंद कीजिए और दो मनाजिर तख़य्युल में लाइए। पहला मंजर 1943 का वारसा, जहां यहूदी घेटों की तंग गलियों में भूख, खौफ और बारूद की बू रची हुई है। दूसरा मंजर 2025 का खान यूनिस, जहां मलबे के ढेर, सूखी नालियां और बच्चों की सिसकियां फिजा में घुल चुकी हैं। क्या आप फ़र्क बता सकते हैं? नहीं, यही तो मसला है। क्या तारीख खुद को दोहरा रही है? क्या आज का मशरिक़ वस्ता वही मनाजिर पेश कर रहा है जो दूसरी जंग अजीम से कबल यूरोप में देखे गए? एक सदी पहले यूरोप के दिल में एक जालिम डिक्टेटर ने नस्ल, मजहब और ताकत को जवाज़ बनाकर लाखों जानें निगल ली। एक सदी बाद मशरिक़ वस्ता के किनारे एक दूसरा जाबर हुक्मरान इंसानियत के उसी ज़ख्म को फिर से हरा कर रहा है। क्या हमने तारीख से कुछ सीखा? एक तरफ हिटलर और दूसरी तरफ नेतन्याहू। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और आप देख रहे हैं लर्न बियॉन्ड बॉर्डर्स। आज हम जानेंगे कि हिटलर और नेतन्याहू के दरमियान कौन सी ऐसी मतवाज़ी लकीरें हैं जो इंसानियत को फिर से इम्तिहान में डाल रही हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे हिटलर और नेतन्याहू की पॉलिसियाँ, अज़्म, जुल्म और बैनुल-अक़वामी सियासत में रवैये हैरानकुन हद तक एक जैसे हैं। ऐसी मुतवाज़ियात जो हमें चीख चीख कर ये बताती हैं कि अगर जुल्म को ललकारा न जाए तो वो नस्लें खा जाता है। आइए कदम ब कदम उन 7 तारीख मुतवाज़ी लकीरों पर चलते हैं जो हिटलर और नेतन्याहू को एक ही साया बनाती हैं। हिटलर ने यूरोप में यहूदियों की नस्ल कशी की। 1933 से 1945 तक होलोकॉस्ट 6 मिलियन यहूदियों की मुनज़्ज़म रियासती सरपरस्ती में जुल्म सितम और कत्ले-आम की मुहिम थी, जिसमें घेटोज़, जहां ज़िंदगी इंतहाई गैर इंसानी थी। ये इलाके छोटे, गुंजानाबाद और गैर सेहतमंद हालात में होते थे। खुराक की शदीद किल्लत होती, बीमारियां तेज़ी से फैलतीं और सफाई की सहूलियात न होने के बराबर थीं। नाज़ियों ने जानबूझकर यहूदियों को कमज़ोर करने के लिए इन हालात को ख़राब रखा ताकि इनका कत्ल आसान हो। बहुत से लोग भूख और बीमारियों से मर गए। इसके अलावा गैस चेम्बर्स और कंसंट्रेशन कैंप्स एक अलग दास्तान है। अब गज़ा को देखिए। नेतन्याहू की पॉलिसियों ने फ़लस्तीनियों को पानी, खुराक, ईंधन, अद्वियात और बिजली से महरूम कर दिया है। 1.9 मिलियन अफराद बेघर हो चुके हैं। 93% आबादी को खुराक की शदीद किल्लत का सामना है। 95% इमदादी इदारे बंद हो चुके हैं। नेतन्याहू ने UNRWA को बंद करके अक़वाम मुत्तहिदा का फूड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क गैर फ़ियाल कर दिया, जो पहले 400 मराकज़ से खुराक फराहम कर रहा था। अब सिर्फ GHF नामी प्राइवेट इदारा 23 लाख अफराद के लिए सिर्फ 4 मराकज़ पर काम कर रहा है, जहां बायोमेट्रिक स्क्रीनिंग और फेशियल रिकग्निशन जैसे गैर इंसानी सलूक हो रहे हैं। और ये सब कुछ 60,000 कत्ल और 1,30,000 ज़ख्मियों के अलावा है। नेतन्याहू के एक बयान के मुताबिक, जब तक फ़लस्तीनियों के पास ना घर बचेगा, ना साया, ना पनाह, हम तबाही जारी रखेंगे। ये अज़ाइम और तरीक़ाकार यही बताते हैं कि नेतन्याहू उसी नस्ल कशी के रास्ते पर है जो चंद दहाइयाँ पहले हिटलर ने इख्तियार किया था। दोनों नाम मुख्तलिफ ज़रूर हैं, पर फ़लसफ़ा एक है, अपनी कौम को मुंतखब और सुप्रीम कौम समझना, जबकि दूसरी को जानवरों से तशबीह देना। अपनी कौम की अलग रियासत के लिए दूसरे मुल्कों पर कब्ज़े करना और वहाँ की आबादी की नस्ल कशी करना, दोनों नज़रियात की मुश्तरका बुनियाद है। हिटलर के नज़दीक आर्याई नस्ल सबसे आला थी, बाकी सब कमतर इंसान, और यही नाज़िज़्म की बुनियाद थी। नाज़ी प्रोपेगेंडा जर्मनों को मुंतखब कौम कहता था, जबकि यहूदियों को चूहे, गंदे कीड़े और इस तरह के मुख्तलिफ गैर इंसानी अलक़ाबात दिए जाते। इसी जहरीली सोच ने होलोकॉस्ट को जन्म दिया। नेतन्याहू और ज़ायनिज़्म का फ़लसफ़ा भी यही है, मुंतखब कौम। इज़राइल एक यहूदी रियासत है, ये उनके आइन का बुनियादी कानून है। फ़लस्तीनियों को जानवरों से तशबीह दी जाती है, 2 टांगों पर चलने वाले दरिंदे कहकर पुकारा जाता है। ये दूसरे इंसानों को गैर इंसानी बनाना, जुल्म को जवाज़ देने की ख़तरनाक टेक्निक है। हिटलर का ख्वाब था लीबेन्सराम, आर्याई नस्ल के लिए जीने की जगह। इसी इरादे पर उसने मशरकी यूरोप को निशाना बनाया। 1938 में उसने ऑस्ट्रिया को जर्मनी में ज़म कर लिया, जिसे अनशुल्लुस कहा जाता है। फिर 1939 में चेकोस्लोवाकिया के सूडेटेनलैंड और बिलाखिर पूरी चेकोस्लोवाकिया को हड़प कर लिया। फिर पोलैंड पर यलगार, जो दूसरी जंग अज़ीम की चिंगारी बनी।
نیتن بھی گریٹر اسرائیل کا حامی ہے۔ غزہ، ویسٹ بینک، گولان ہائٹس، جنوبی لبنان، حتیٰ کہ اردن اور مصر تک کو اسرائیل میں شامل کرنے کا خواب اس منصوبے کا حصہ ہے۔ غزہ میں جاری نسل کشی، ویسٹ بینک میں تیزی سے بڑھتی غیر قانونی بستیاں اور گولان ہائٹس پر ناجائز قبضہ آج کی تلخ حقیقت ہے۔ کنیسٹ یعنی اسرائیلی پارلیمنٹ نے ویسٹ بینک کو یہودا اور سامریہ لکھنے کا بل پاس کر لیا ہے۔ ہٹلر نے نقشہ قلم سے نہیں بارود سے کھینچا، اور آج نیتن اسی نقش قدم پر چل رہا ہے۔ ایک نے مشرقی یورپ کو آریائی نسل کے لیے جینے کی جگہ کہا، دوسرے نے عرب زمین کو تاریخی حق ملکیت کا جھنڈا بنا لیا۔ بدقسمتی سے ظالم کو روکنے والی ہر مؤثر آواز ہمیشہ ظالم کے نشانے پر رہی ہے۔ یہی روداد عالمی اداروں کی بھی ہے۔ ہٹلر نے 1933 میں جرمنی کا چانسلر بنتے ہی لیگ آف نیشنز کو آڑے ہاتھوں لیا اور اس سے دستبرداری کر لی۔ 1935 کے آتے آتے ہٹلر نے نہ صرف اسلحہ بنانا شروع کر دیا تھا، بلکہ رائن لینڈ جو ٹریٹی آف ورسائی کے مطابق غیر فوجی زون تھا میں فوجیں اتار دیں اور یوں ٹریٹی آف ورسائی کا خاتمہ کر دیا۔ آسٹریا، سوڈیٹن لینڈ اور چیکوسلوواکیہ پر حملہ کر کے ٹریٹی کی باقی ماندہ اہمیت کا نشان بھی مٹا دیا۔ اگر تھوڑا سا غور کریں تو نیتن کا عالمی اداروں اور قوانین کی طرف رویہ وہی ہے جو ہٹلر کا تھا۔ نیتن نے اقوام متحدہ کے فلسطینیوں کے لیے امدادی ادارے UNRWA کو نہ صرف بند کیا ہے بلکہ دہشت گرد تنظیم قرار دے چکا ہے۔ اکتوبر 2023 سے لے کر اب تک UNRWA کے 310 ارکان کو مارا جا چکا ہے۔ نیتن اقوام متحدہ کو نہ صرف یہودی دشمن دلدل جیسے القابات دے چکا ہے بلکہ اس کا سفیر اقوام متحدہ کے چارٹر کی کاپی جنرل اسمبلی میں پھاڑ چکا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اس وقت اسرائیل کی پرسونل نان گریٹا کی فہرست میں شامل ہیں جن پر اسرائیل کے دورے کی پابندی ہے۔ ایک پبلک ریڈیو کو انٹرویو دیتے ہوئے اسرائیل کے اقوام متحدہ کے سفیر گلاد ایراد نے کہا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ اسرائیل اقوام متحدہ سے دستبرداری کے فائدے اور نقصانات کے بارے میں سنجیدگی سے سوچے۔ یہ صرف محض اتفاق ہے یا ایک سوچی سمجھی چال کہ ایسا طریقہ استعمال کیا جائے جس سے عالمی اداروں کو بالائے طاق رکھا جائے، جیسے ہٹلر نے اپنے عزائم کی تکمیل کے لیے کیا تھا۔ جھوٹ اتنا بولو کہ سچ پر پردہ پڑ جائے۔ جوزف گوبلز، نازی پارٹی کے پروپیگنڈا چیف کا یہ اصول آج تک استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس کی شروعات ہٹلر نے کی اور آج نیتن بھی انہی اصولوں کو اپنائے ہوئے ہے۔ ہٹلر نے منسٹری آف پبلک انلائٹنمنٹ اور پروپیگنڈا بنائی جس نے فلموں، پوسٹروں، ریڈیو کے ذریعے یہودیوں کو خطرہ دکھایا۔ دی ایٹرنل جو جیسی فلموں میں یہودیوں کو خطرناک، گندا اور غیر انسانی دکھایا گیا۔ نیتن بھی پروپیگنڈا کے بادشاہ ہے۔ فلسطینی مزاحمت کو دہشت گردی کہا جاتا ہے۔ بیئرنگ وٹنس، دی گاسپل جیسی ویڈیوز کے ذریعے اسرائیل کو مظلوم اور فلسطینیوں کو درندہ دکھایا جاتا ہے۔ سوشل میڈیا پر حقیقت دبائی جاتی ہے۔ فلسطینی بچوں کو چلڈرن آف ڈارکنیس جبکہ اسرائیلی بچوں کو چلڈرن آف لائٹ کہا جاتا ہے۔ اسرائیل کو وکٹم بنا کر پیش کیا جاتا ہے جسے سیلف ڈیفنس کا بیانیہ بنایا جاتا ہے۔ وہ حملہ ور تھے، ہم نے دفاع کیا۔ یہ جملہ 1939 میں بھی بولا گیا اور 2025 میں بھی بولا جائے گا۔ افسوس کہ بس طریقہ بدلا، لیکن اصول آج بھی جوزف گوبلز والا ہی چل رہا ہے۔ یہ بات قابل افسوس ہے کہ وقت کے بدترین کرداروں کو وقت کی بڑی طاقتوں کی حمایت حاصل نہیں ہے۔ سوویت یونین نے ہٹلر کے ساتھ مولوٹوو ربنٹراپ نان اگریشن سیکرٹ پیکٹ کے ذریعے نہ صرف مشرقی یورپ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا بلکہ پولینڈ پر حملے اور اس کی تقسیم بھی طے کی۔ اس کے علاوہ ہٹلر کو خام مال، تیل اور معدنیات کی مستقل فراہمی 1941 کے سوویت یونین حملے تک جاری رکھی۔ آج نیتن کو بھی وہی حمایت حاصل ہے، چاہے وہ اقوام متحدہ کی قرارداد کو ویٹو کرنے کی بات ہو، سفارتی، سیاسی، معاشی یا اسلحہ کی ضرورت ہو، امریکہ ہر وقت پیچھے کھڑا ہے۔ اپریل 2025 تک امریکہ اسرائیل کے ساتھ 39 ارب ڈالر کے 751 فعال فورن ملٹری سیلز کر چکا ہے۔ تاریخ خود کو یوں دہرائے گی کس نے سوچا تھا، لیکن اب یہ ایک تلخ حقیقت ہے جس سے بدلا نہیں جا سکتا۔ ہٹلر کے اقدامات نے دوسری عالمی جنگ کو بھڑکایا، جس میں 60 ملین قیمتی جانیں ضائع ہوئیں۔ دنیا نے بہت ساری سیاسی، معاشی اور ادارتی تبدیلیاں دیکھیں۔
बनी नौ इंसान को एटम बम जैसे तबाह कुन हथियार को वजूद देना पड़ा। बदकिस्मती से आज नेतन्याहू भी उन्हीं इक़दामात पर अमल पैरा है जो दुनिया को तीसरी आलमी जंग की तरफ धकेल सकते हैं। नेतन्याहू 7 महाजों पर लड़ने का दावा करता है। गजा से लुबनान तक और यमन से ईरान तक शोला बिखर चुका है। पूरा मशरिक़ वस्ता किसी न किसी हवाले से इसकी लपेट में है। क्या हम तीसरी आलमी जंग के दहाने पर खड़े हैं? क्या अरबों की खामोशी भी उस यूरोप की उस खामोशी जैसी है जिसने हिटलर को हिटलर बनने से ना रोका? क्या दुनिया किसी दूसरे हिटलर की मुतहम्मिल हो सकती?